नहीं होता कि माँ अपने बेटे को समझाए कि बेटा ऐसा नहीं दिखना चाहिए। माँ के सामने बेटियां मोबाइल पर न जाने कैसे कैसे गंदे गाने देखे, न जाने कैसे कैसे ड्रामे देखे, लेकिन माँ की जबान में ताले बंद हो जाए, उन्हें एहसास ना हो। याद रखना, अगर बेटे ने अच्छा काम किया तो उसको तो सवाब मिलेगा, लेकिन बेटे ने अगर गुनाह किया तो माँ बाप के मरने के बाद बेटे के गुनाह की बुनियाद पर बेटा तो गुनहगार होगा, लेकिन साथ ही साथ माँ बाप को भी कब्र में अज़ाब दिया जाएगा। माँ बाप को भी बेटे के गुनाह की बुनियाद पर कब्र के अंदर अज़ाब दिया जाएगा। इसलिए हज़रात गिरामी अभी भी वक्त है, बदल दो वक्त को परवानो खुदा के लिए, चिराग बन के जलो बसवे मुस्तफा के लिए। बस एक रिवायत सुनाता हूँ, उसके बाद मेरी गुफ्तगू मुकम्मल हो जाएगी, क्योंकि सैयद साहब किबला को सफर करना है, उनकी फ्लाइट है सुबह में। इसलिए हज़रात गिरामी एक बात सुन ले, जो लोग बाप होने का एहसास नहीं करते, जो लोग माँ होने का एहसास नहीं करती, हमारी माएँ बहनें आप भी कान खोल करके सुनना, कसम खुदा की ये दुनिया तो 4 दिन की है, मौत से किसको रुश्तेदारी है, आज हमारी तो कल तुम्हारी बारी है, क्या ठिकाना है जिंदगानी का, इंसान तो बुलबुला है पानी का, लेकिन एक दिन इंसान तो मर के चला जाएगा, कोई यहाँ पर रहने के लिए नहीं आया है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, ये अल्लाह का फरमान है। फ़इज़ा जाअ अजलुहुम ला यस्तअख़िरून साअतन व ला यस्तक़दिमून, ये अल्लाह का फरमान है। जब मौत का वक्त आ जाता है ना, तो उसमें एक सेकंड भी तब्दीली नहीं होती, उसमें एक लम्हा की गुंजाइश नहीं होती, उसकी रूह कब्ज़े उज़री से परवास कर जाती है, इंसान दुनिया से चला जाता है, लब्बैक कहते हुए वो आखिरत की तरफ चला जाता है। हज़रात गिरामी जाना तो सबको है, चाहे बचपने में चला जाए या जवानी के आलम में चला जाए या बुढ़ापे में चला जाए, लेकिन एक ना एक दिन जाना सबको है। लेकिन हज़रात गिरामी जरा सोचो तो सही, हमने क्या तैयारी की है। अगर तुम दुनियावी बाजार में जाओ और जाने के बाद अगर तुम्हारे जेब में पैसे ना हो, या मोबाइल पर फोन पे गूगल पे और पेटीएम की सुविधा ना हो, अगर ये चीजें अवेलेबल ना हो, या मोबाइल तुमने घर में छोड़ दिया है, उसके बाद तुम बाजार गए, सुपर मार्केट में गए, जाने के बाद सामान ले लिया, जेब में हाथ डाला, पैसा ही नहीं है, बड़ा अफसोस होगा, अरे यार पैसा तो हम घर में भूल आए, पर्स तो हमने घर में भूल करके हम आ गए हैं, मोबाइल तो हमने घर में छोड़ दिया है, हमें बड़ा अफसोस होता है इसलिए कि दुनियावी बाजार में हम आए हैं और हमारे पास कोई सामान लेने के लिए पैसे नहीं है। लेकिन हज़रात गिरामी ये दुनियावी बाजार है, हो सकता है पैसा देने वाला कोई मिल जाए, या दुकान वाला तुम्हारी पहचान का हो जिसके बुनियाद पर सामान तुम्हें उधार मिल जाए, या तुम किसी से बार कोड ले करके उसे स्कैन करके उसकी फोटो लेकर के किसी को भेज दो, तुम्हारा दोस्त पैसे को पेमेंट कर दे, इस तरीके से काम बन जाए। लेकिन हज़रात गिरामी थोड़ा बताओ तो सही, जब बंदा दुनिया से आखिरत का सफर करता है और जब आखिरत की तरफ बंदा जाता है, तो उस वक्त अगर उसके नामे अमाल में नेकियां नहीं होगी, नमाजों की दौलत नहीं होगी, हज और ज़कात की दौलत नहीं होगी, तो सुनो सुनो, अल्लाह के रसूल हदीस पाक में इरशाद फरमाया, जब बंदे के नामे अमाल में नेकियां नहीं होती, नमाजों की दौलत नहीं होती, रोज़ों की दौलत नहीं होती, हज और ज़कात की दौलत नहीं होती, जब बंदे के नामे अमाल में नेकियां नहीं होती, ऐसा बंदा जब कब्र में उतारा जाता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उन बंदों पर एक ऐसा अज़्दहा मुसल्लत फरमा देता है, एक ऐसा साम मुसल्लत फरमा देता है, अगर वो एक फूंक मार दे तो सारी दुनिया के लोग हलाक हो जाए, अगर वो एक मरतबा फूंक मार दे तो सारी दुनिया के लोग मर जाए। इतना खतरनाक अज़्दहा अल्लाह उसकी कब्र में भेज देता है जिसके नामे अमाल में नेकियां नहीं होती। जरा बताओ तो सही, हमारे पास कितनी नेकियां है, हमने कितनी नमाजें पढ़ी है, हमने कितनी पाबंदी के साथ ज़कात अदा की है, हमने कितनी पाबंदी के साथ रोजे रखे हैं, हमने शरीयत की तालीमात पर कितना अमल किया है, हमारे आंखों के सामने ना जाने कितने गुनाह हमसे सरजद हुए हैं, लेकिन हमें एहसास नहीं होता, हमें तो लगता ही नहीं कि हमें दुनिया से जाना है। शेख सादी ने बहुत पहले कहा था, इंसान कितना नादान है, जिंदगी ऐसे गुजारता है जैसे लगता है कभी से मरना नहीं था, और मर के ऐसे चला जाता है जैसे लगता है कभी जिंदा ही नहीं था। इसी तरीके से इंसान दुनिया से चला जाता है। लेकिन हज़रात गिरामी अजीब गरीब मामला है, कब्र में जाने के बाद वो तुम्हारे दोस्त, अहबाब, तुम्हारे खानदान के लोग, वो जिनके साथ एक ईयरफोन तुम अपने कान में लगाते थे, दूसरा ईयरफोन अपने दोस्त के कान में लगा करके न जाने कैसे ड्रामे तुम देखा करते थे, न जाने कैसे कैसे गंदे गाने सुना करते थे, तुम कितना जाने कितने मैच और खेल देखा करते थे। हज़रात गिरामी जरा सोचो तो सही, आज तुम्हारे दोस्त ने कब्रिस्तान में दफन करने के बाद एक लम्हा रुकना गवारा ना किया, आज तुम्हारा बाप भी कब्रिस्तान पर रुकने के लिए तैयार नहीं है, आज तुम्हारे भाई भी कब्रिस्तान पर रुकने के लिए तैयार नहीं है। बरेली के इमाम इश्क मोहब्बत ने बहुत पहले कहा था, हाय गाफिल वो क्या जगह है जहाँ 5 जाते हैं 4 फिरते हैं, वहां तो 5 जाएंगे 4 वापस चले आएंगे। मनों में कीरी थी दफनाने के बाद, प्यारो मददगार कोई किसी का पुरसाने हाल नहीं है, अजीब व गरीब आलम है, अंधेरा घर अकेली छां कम खुदा खुदा को याद कर प्यारे, वो साथ आने वाली है, वो वक्त आने वाला है, इंसान एक न एक दुनिया से चला जाएगा और कब्र में जाने के बाद कोई वहां पर पुरसाने हाल नहीं है। मौला कायनात मौला अली शेर खुदा इरशाद फरमाते हैं, कब्र हश्र की पहली मंजिल है, जो यहाँ पर बच गया वो आगे भी बचता चला जाएगा, जो यहाँ पर फंस गया वो आगे भी फंसता चला जाएगा। अजीब व गरीब मंजर है, कोई किसी का पुरसाने हाल नहीं, खड़े हैं मुनकर नकीर सर पर, न कोई हामी न कोई आमर, बता दो आकर मेरे पैगंबर कि सख्त
تو مشکل جواب میں ہے، وہاں تو صرف سرکار کی ذات کام آنے والی ہے، لیکن جب سرکار کے فرمان پر ہم نے عمل کیا ہوگا، سرکار نے قبر میں آنے کے بعد اگر مسکرا دیا تو قسم خدا کی بیڑا پار ہو جائے گا، لیکن اگر سرکار کی سنتوں کی دھجیاں ہم نے سر بازار اڑائی ہے، ہم نے شریعت کی نافرمانی کی ہے، اللہ اس کے رسول کے فرمان کو ہم نے پیٹ کے پیچھے ڈال دیا ہے، کہیں اللہ کے رسول قبر میں تشریف لائے، اللہ نے کے بعد اگر اپنے چہرے کو پھیر لیا تو ہماری آخرت تباہ ہو جائے گی۔ اتنے حضرات گرامی احساس کرو، اس قبر کے بارے میں سوچو، اور اس قبر کے بعد تو حشر کی منزل ہے، وہاں تو اور عجیب و غریب معاملہ ہے، سورج سوا نیزے پر زمین تانبے کی، کوئی کسی کا پرسان حال نہیں، عجیب و غریب کیفیت ہے، کوئی اپنے پسینے میں ڈبکیاں لگائے، کوئی کسی کا پسینہ اس کے گھٹنے تک، کسی کا ٹخنے تک، کسی کی گردن پسینے میں ڈوب رہی ہوگی، ڈبکیاں لگا رہا ہوگا، عجیب و غریب کیفیت ہوگی۔ بس ایک چھوٹا سا واقعہ سنے میری گفتگو مکمل ہو جائے، میدان محشر کوئی کسی کا پرسان حال نہیں، یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ۔ اس دن ہر انسان کی علیحدہ شان ہوگی، کوئی کسی کا پرسان حال نہیں ہوگا، لیکن ایسے عالم میں بھی کیسے کیسے حالات ہوں گے۔ حضرات گرامی، جو لوگ اپنے بچوں کو دین سے قریب نہیں کرتے، جو لوگ اپنے بچوں کو مدرسے کی تعلیم سے قریب نہیں کرتے، جو لوگ اپنے بچوں کو علماء سے قریب نہیں کرتے، جو لوگ اپنے بچوں کو مشائخ سے قریب نہیں کرتے، جو لوگ اپنے بچوں کو حفاظ کرام سے قریب نہیں کرتے، جو لوگ اپنے بچوں کو اللہ والوں سے قریب نہیں کرتے، سنو سنو ان کا معاملہ کیا ہوتا ہے، ان کے ساتھ کیسے حالات ہوں گے۔ ایک نوجوان انسان ہے، بس یہ چھوٹی سی روایت ختم ہوگی، میری گفتگو مکمل ہو جائے گی، لیکن ہو سکے تو اسے دل میں لے کر کے جانا، اگر تم باپ ہو تو اس کا احساس کرنا، اور میرے وہ نوجوان جو مستقبل میں باپ ہوں گے وہ بھی احساس کریں، ہماری مائیں بہنیں بھی توجہ کے ساتھ اس جملے کو، اس حدیث کو اپنے ذہن و فکر میں بسا کے واپس جانا۔ ایک نوجوان انسان ہے، میدان محشر ہے، اللہ رب العزت کا آرڈر ہوا، اے فرشتوں اسے اٹھا کر کے جہنم میں ڈال دو، یہ بندہ بڑا گنہگار ہے، سیاکار ہے، بدکار ہے، اسیاں شیار ہے، نہ جانے کیسے کیسے گناہ اس نے کیے ہیں، نہ جانے کیسی کیسی غلطیاں اس نے کی ہیں، نہ جانے کیسے کیسے خرافات اس نے کیے ہیں، لہذا اسے اٹھا کر کے جہنم میں ڈال دیا جائے۔ فرشتوں نے آمنا صدقنا کہا، اور آنے کے بعد اس انسان کو پکڑا ہے، پکڑنے کے بعد جہنم کی جانب لے جانے کا ارادہ کیا۔ جانتے ہیں کیا ہوا؟ توجہ کے ساتھ سننا جو لوگ ماں باپ ہیں، ارے یار تم اپنے بچوں کو انگلش میڈیم اسکول میں پڑھاتے ہو، ڈاکٹر انجینئر بناتے ہو، تاکہ آنے والی 30-40 سال کی زندگی فیوچر اچھا ہو جائے، مستقبل اچھا ہو جائے، لیکن تمہارے بچوں کے بارے میں تمہیں آخرت کی فکر نہیں ہے کہ ایسا کام کرو کہ تمہارے بچوں کی آخرت سنور جائے، تمہارے بچوں کی تقدیر سنور جائے، ان کی دنیا اور عقبہ سنور جائے، ان کے دارین کی زندگی بہتر ہو جائے۔ اس فیوچر کے بارے میں تم کبھی نہیں سوچتے۔ تمہیں دنیا میں اگر بچوں کو آگ لگ جائے تو تمہیں تکلیف ہوتی ہے، لیکن جہنم کی آگ میں جانے والا بیٹا کام کرے یہ سوچ کر کے تکلیف نہیں ہوتی کہ میرا بیٹا کہیں جہنم میں نہ چلا جائے، یہ تو جہنم میں جانے والا کام کر رہا ہے۔ حضرات گرامی، ابھی بھی وقت ہے، بدل لو وقت کو پروانوں خدا کے لیے، چراغ بن کے چلو بزم مصطفیٰ کے لیے۔ نوجوان کو اللہ کی طرف سے آرڈر ہوا، اے فرشتوں اٹھا کر کے اسے جہنم میں ڈال دیا جائے۔ فرشتوں نے اسے پکڑا، پکڑنے کے بعد جہنم کی جانب لے جانے کا ارادہ کیا۔ جیسے فرشتوں نے جہنم کی جانب لے جانے کا ارادہ کیا، وہ نوجوان تڑپ اٹھا، عرض کرنے لگا، اے فرشتوں اللہ کی بارگاہ میں عریضہ پیش کرو، اے پالنہار پروردگار رب کائنات رب العالمین، میں گنہگار ہوں، سیاکار ہوں، بدکار ہوں، اسیاشیار ہوں، نہ جانے کیسی کیسی غلطیاں میں نے رات کی تنہائی میں کی ہے، نہ جانے کیسے کیسے گناہ میں نے دنیا میں کیے، نہ جانے کیسے کیسے کوتاہیاں مجھ سے سرزد ہوئی ہے، اے مولا نہ جانے کیسے کیسے غلطی میں نے کی ہے، سر سے لے کر پیر تک پورا بدن گناہوں میں ملوث، ایک پھال کی برابر بھی جگہ باقی نہیں، میرے اعمال جہنم میں جانے کے لائق ہے، میں مجرم ہوں، اس بات میں مجھے اعتراف ہے، لیکن پالنہار پروردگار کریم رحیم غفور، مولا تھوڑی دیر کے لیے مجھے مہلت دے دے، تھوڑی دیر کا مجھے وقت مل جائے، اس کے بعد میں جہنم میں جانے کے لیے تیار ہوں۔ حضرات گرامی توجہ کے ساتھ اس جملے کو سننا، جو لوگ اپنے بچوں کو دین سے قریب نہیں کرتے ان کے بچوں کے ساتھ کیا معاملہ ہو سکتا ہے، ذرا توجہ کے ساتھ سننا، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ بچے کل میدان محشر میں تمہارے لیے وبال بن جائے۔ آج وہ نوجوان اللہ کی بارگاہ میں فرشتوں کے وسیلے سے عرض کرتا ہے، فرشتوں اللہ کی بارگاہ میں عریضہ پیش کرو کہ تھوڑی دیر کے لیے مجھے مہلت دے دی جائے۔ آج بیٹا ٹی وی کھول کر کے ڈرامے دیکھے، باپ کی زبان میں تالے بند ہو، بیٹیاں آج بے پردہ ہو کر کے روڈ پر نکل جائے، موبائل پر نہ جانے کس سے باتیں کرے، کس سے تعلقات رکھے، اسکول کے نام پر نہ جانے کن کے ساتھ جا کر کے سیر کرے، باپ کو ماں کو اس کی فکر نہ ہو، اگر کوئی ٹھوک دے تو اس سے لڑائی کرنے کے لیے ماں باپ تیار ہو جائے۔ ارے یار سنبھالو اپنے آپ کو، نہ سنبھلو گے تو مٹ جاؤ گے ہندی مسلمانوں، تمہاری داستان تک نہ ہوگی باقی داستانوں میں۔ آج کتنے خراب حالات ہیں، کیسے معاملات ہیں، اگر ابھی بھی ہم نے ہوش ناخن نہ لیے، اگر اب بھی ہم خواب غفلت کا شکار رہے،
यकीनन हमारा मुस्तकबिल तारीख हो जाएगा। इसलिए हज़रात गिरामी तवज्जो के साथ सुनना। नौजवान ने फरिश्तों के वसीले से अल्लाह की बारगाह में रिज़ा पेश किया, ऐ मौला, ऐ मौला, थोड़ी देर के लिए मुझे मोहलत दे दी जाए, थोड़ी देर का मुझे वक्त दे दिया जाए। फरिश्ते अल्लाह की बारगाह में हाजिर हुए, मौला तूने जिसके बारे में जहन्नम में जानने का हुक्म दिया है, आज वो तेरा बंदा तेरे करम का मुंतजिर है, थोड़ी देर के लिए मोहलत चाहता है, वो जहन्नम में जाने के लिए तैयार है। उसे इस बात का एतराफ़ है कि मुजरिम है, गुनहगार है, सियाकार है, बदकार है, इत्याशार है, लेकिन वो चाहता है कि थोड़ी देर के लिए उसे वक्त मिल जाए, उसके बाद वो खुद जहन्नम में जाने के लिए तैयार है। ये मेरे आखिरी जुमले लेकर के जाना, मेरे अशरफाबाद, बंजरिया और आसपास के मेरे सुन्नी भाइयों तवज्जो के साथ सुनना। आज वो नौजवान फरिश्तों के वसीले से अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करता है, थोड़ी देर के लिए